अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये जी आज हम अपनी अरबिक सीखने की कोशिश करेंगे, करना शुरू करेंगे कि जो कुरान की ज़ुबान हमें समझा दे, कुरान हमें आसानी से समझ में आने लगे। हम अरबिक में पढ़ना शुरू करें कुरान हकीम को, तो कम अज़ कम हमें पता चलने एटलीस्ट हमें ये पता चलना शुरू हो जाएगा कि ये किस बारे में बात कर रहा है। फिर नेक्स्ट स्टेप ये होगा कि आपको इंशाल्लाह, लेकिन बात यही है मेरे बच्चों, मेरी बहनों, सबके लिए मेरी एक ही बात है कि देखें, वो जो हमारी पंजाबी या उर्दू में कहते हैं ना कि जितना गुड़ डालेंगे मीठा उतना ही होगा। लैंग्वेज हमेशा सीखने के लिए उसके बेसिक्स सीखे जाते हैं, ठीक है, वो सीख लेते हैं जब, उसके बाद फिर वोकैबुलरी तो आप सारी ज़िंदगी सीखते रहते हैं, ठीक है ना। तो बात ये है कि मैं आपको वो वाली अरबिक सिखाने की कोशिश करूँगी कि जो आपको कुरान हकीम को समझने में, पढ़ते हुए समझने में आसानी पैदा करे, ठीक है। मेरी ये कोशिश है कि कुछ मैं ऐसा करूं कि जो मेरी बहनों को, मेरे बच्चों को, मेरे भाइयों को कुरान हकीम आसानी से समझ में आ जाए। तो ये काफ़ी देरीना मुतालबा था मेरी बहनों का कि आप ये हमारे साथ शुरू करें। तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ने मुझे टाइम दिया और मैं ये शुरू कर रही हूँ। तो जी मुझे ये पहले आप बताएं कि आप ये सीखना क्यों चाहते हैं? किनान, आप बताएं कि आप क्यों सीखना चाहते हैं? ताकि मुझे कुरान की समझ आ ताकि मुझे कुरान मजीद, सबसे इम्पॉर्टेंट, सबसे पहला पॉइंट हमारा वैलिड वाला ये है कि हमें कुरान है कि हम सीखना इसलिए चाहते हैं कि ये। और जो अच्छी बात, मैं प्यारी सी बात इसके मतलब आपको बताऊं कि बात ये है कि ये एक तो बड़ी ही खूबसूरत, बड़ी स्वीट लैंग्वेज है। अगर आप कहें तो बड़ी स्वीट लैंग्वेज है। फिर नंबर दो, सेक्रेट तो है ही है, अल्लाह ताला की ज़ुबान है, उसने इसमें कुरान हकीम नाजिल किया। पहले जितनी किताबें थीं वो इब्रानी में थी। इब्रानी और अरबिक सिस्टर लैंग्वेजेस हैं। वो थोड़ी सी इससे ज़्यादा डिफ़िकल्ट है। और जो, लेकिन वो थी पहले, सारी जो नीचे अल्लाह ताला जो उतारता था किताबें, उनकी ज़ुबान पहले इब्रानी होती थी। अब अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने लास्ट किताब, जो आखिरी किताब भेजी है, वो इस अरबिक ज़ुबान में है, क्योंकि ये बहुत ही फ्रेंडली भी ज़ुबान है। ये बहुत ही फ्रेंडली ज़ुबान है। देखें, जिनको इब्रानी आती है उनके लिए तो बहुत ही आसान है। जिनको उर्दू भी आती है, यानी उर्दू स्पीकिंग जो लोग हैं, उनको ये इतनी फ्रेंडली लगेगी अगर वो थोड़ी-सी इसके अंदर अपना टाइम और दिमाग थोड़ा-सा लगाएँगे, तो उनको ये लगेगा कि ये तो बड़ी फ्रेंडली है, ये तो हमारी ज़ुबान के अंदर बेशुमार इस तरह के लफ्ज़ हैं। और दूसरी बात ये है कि ये इंटरेस्टिंग इसलिए है और हमारे लिए फ़ायदेमंद इस तरह से होगी कि कभी ना कभी शायद हमें कोई छोटी-मोटी उम्मीद हो कि हम जन्नत के अंदर चले जाएँगे, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हुआ है कि अहले जन्नत की ज़ुबान भी अरबिक होगी। तो अगर हमें थोड़ी बहुत आती होगी तो फ़रिश्ता, कहीं उल्टी तरफ हम जा रहे होंगे तो फ़रिश्ते से कह तो देंगे, एहदिना सिरातल मुस्तकीम। ये एक लाइटर नोट पे मैं बात कर रही हूँ। बहरहाल, ये ज़ुबान अहले जन्नत की भी ज़ुबान ये होगी, इसलिए हमें ये ज़ुबान सीखने के लिए अगर हम कोशिश करें तो ये हमारी वो है। अच्छा जी, और जो इसकी जो, अगर मैं आपको उर्दू के अंदर आपको मिसाल ये बताने लगूँ कि उर्दू में बेशुमार लफ्ज़ हैं जो हमारे उर्दू में इस्तेमाल होते हैं, इसलिए उर्दू स्पीकिंग के लिए तो ये बहुत ही आसान है, ये तरीका से। अब इसका मैंने तरीका आपको ये बताया हुआ है कि आपके पास कुरान हकीम होते हैं, तर्जुमे वाले भी होते हैं और बग़ैर तर्जुमे के भी होते हैं। इंग्लिश के तर्जुमे में भी होते हैं, उर्दू के तर्जुमे में भी होते हैं। लेकिन उसके लिए अगर आप ये करने लग जाएँ कि अ, जो भी लफ्ज़ आपको लगता है, आपको साउंड करता है, आपको कुछ आपकी मेमोरी में आता है, ये तो उर्दू में भी यूज़ होता है, उसको टिक कर लें आप, या उसको अंडरलाइन कर लें और उसके ऊपर नंबर दे दें। मैं अभी आपको मिसाल से समझाऊँगी, फिर आपको बिल्कुल समझ आ जाएगी। उसको नंबर दे दें। नंबर देने के बाद आप वो जो उसके ऊपर जो स्पेस होती है कुरान हकीम में, सारी तरफ इस तरह छोटी-छोटी स्पेस होती है, उस पे आप उस नंबर को लिखें, नंबर 1 लिख के, उसके आगे जो आपको उर्दू में पता है उसका मतलब, वो आप लिख लें।
ٹھیک ہے؟ یہ ویسے میرا خیال ہے کہ یہ کام کیا بھی ہوا ہے کسی نے، لیکن یہ اگر آپ خود کریں گے تو یقین کریں کہ 2 مہینے کی کلاس میں نے لی تھی کہیں، تو لوگ کہنے لگ گئے تھے کہ آپ کی گرینی، آپ کی کلاس سے ہمیں اتنا فائدہ ملا ہے کہ ہم جب پڑھتے ہیں قرآن حکیم تو ایٹ لیسٹ ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ ہم کون سی بات ہے، یہ کون سی والی لیٹس سے کہ اگر وہ موسیٰ علیہ السلام کی کہانی ہے یا کسی پیغمبر کی کہانی ہے تو ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ یہاں پہ کیا بات ہو رہی ہے، بیکاز اس کے اندر بہت سے الفاظ آ جاتے ہیں جن کا مطلب آپ کو اردو میں بھی پتہ ہوتا ہے۔ اب میں آپ کو اس کی مثال دیتی ہوں۔ آپ اگر سب سے پہلا پیج قرآن حکیم کا کھولیں گے تو اس کے اوپر سورہ فاتحہ ہے، ٹھیک ہے؟ وہ تو آپ کو زبانی بھی یاد ہوگی بیکاز آپ ہر نماز میں اس کو پڑھتے ہیں۔ تو سورہ فاتحہ، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ میں اب آپ کو مثال بتانے لگی ہوں آپ نے کرنا کیسے ہے۔ جب آپ پڑھنے لگیں آپ کیا کہیں؟ الحمد للہ۔ الحمد، کوئی لفظ آپ کے دماغ میں آیا کہ یہ کوئی ہم اپنی اردو کی کتابوں میں بچپن میں پڑھتے ہوتے تھے حمد، وہ جس میں اللہ کی تعریفیں ہوتی تھی، دس از دیٹ ورڈ۔ اچھا جی، ہم نے الحمد کے اوپر ایک نمبر 1 ڈال دیا اور اوپر لکھ لیا اللہ کی تعریف۔ آپ کے دماغ میں کیا آیا؟ اردو سپیکنگ لوگوں کے دماغ میں کیا آیا؟ جو وہ حمد ہوتی تھی، پھر ہماری کلاس میں نعت، وہ کتابوں میں پہلے حمد ہوتی تھی پھر نعت ہوتی تھی، اردو کی کتابوں میں ایسی ہوتی تھی شروع۔ تو الحمد کیا؟ اچھا، اس کا مطلب ہے اللہ کی تعریف۔ ٹھیک ہو گیا؟ آپ انگلش میں لکھنا چاہیں آپ انگلش میں لکھ لیں، آپ اردو میں لکھنا چاہیں آپ اردو میں لکھ لیں، بٹ اوریجن کدھر سے آیا ہمارے پاس؟ اوریجنلی یہ ورڈ عربک کا ہے، لیکن اردو کیونکہ زبان ایسی ہے کہ جو بہت سی زبانوں کا مکسچر ہے، اس کو لشکری زبان کہتے ہیں، بیکاز جب مسلمان آتے تھے انویڈرز اور فتح کرنے تو ان کی زبان یا عربک ہوتی تھی، محمد بن قاسم کی زبان عربک تھی، یہ جو ہے بابر وغیرہ سارے ان کی پرشین تھی۔ تو یہ جو اردو زبان بنی کیونکہ لشکر میں تو ہر طرح کے لوگ ہوتے تھے اور ہر طرح کے لوگ اپنی بات بتانے کے لیے دوسرے کو اپنی ہی زبان میں کچھ بات کرتے تھے اور اس کو سمجھانا، تو اس طرح سے یہ ڈیولپ ہو گئی اردو، ٹھیک ہے نا؟ اس لیے اس میں عربک کے بے شمار لفظ آپ کو ملیں گے۔ اب کیا ہوا؟ اللہ تو ہمیں ویسے ہی پتہ ہے، الحمد للہ ہے، اب للہ کو لکھنے کی ضرورت نہیں ہے بیکاز یہ تو بالکل ہی آپ کو اچھی طرح پتہ ہے، ٹھیک ہے؟ اس کے ساتھ جو لام ہے اس کو جب ہم حروف کے اوپر آئیں گے تو اٹ ول بی ویری کلیئر ٹو یو کہ یہ کیا ہے، ٹھیک ہے؟ الحمدللہ رب العالمین۔ عالمین بھی تھوڑا بہت آپ غور کریں تو آپ کو کچھ نہ کچھ تو خیال میں آئے گا کہ عالمین کیا ہوتا ہے بھائی؟ اچھا، یہ عالم، یہ عالم ارواح ہے، یہ عالم برزخ ہے، یہ عالم حیوانات ہے، یہ عالم جمادات ہے، یہ اردو جو لوگ زیادہ آج کل کے یہ مجھے آئی نو بچوں کے آپ کو یہ عالم کا شاید اتنا بہت نہ پتہ چل سکے کہ اس کا مطلب نون ورڈز ہے۔ بہرحال اگر آپ لکھنا چاہیں اس کو 2 نمبر دینا چاہیں تو 2 نمبر لکھ کے اور اوپر لکھ لیں نون ورڈز اگر آپ لکھنا چاہتے ہیں، اور تھوڑا سا آپ کو دماغ پہ زور بھی دینا پڑے گا۔ میں آپ کو ایک بات بتاتی ہوں جس سے کہ آپ کو بڑا یہ لگے گا اچھا کہ تھوڑا سا اگر ہم زور دیں گے دماغ پہ تو ہمیں سمجھ میں آنے لگ جائے گی کہ یہ اس ورڈ کی اوریجن کیا ہے، ٹھیک ہے؟ تو رب العالمین، اب رب تو بھی میرا خیال ہے کہ بہت ہی کامن ایسا لفظ ہے کہ جو اردو میں تو بھی استعمال ہوتا ہے، اے اللہ، اے ہمارے رب، ہمیں یہ جب ہم دعائیں مانگ رہے ہوتے ہیں تو کہتے ہیں رب کا مطلب وہی نرشر، چیریشر، کریٹر، سارا کچھ جو بھی آپ کو سمجھ آتی ہے اس میں بچوں، اور آپ خواتین آپ کو تو میرے خیال میں یہ بالکل آسانی سے پتہ چل رہا ہوگا کہ رب العالمین کا عالمین کیا، وہ اس کا مطلب ہے نون ورڈز آپ لوگ لکھ لیں گے اور آپ لکھ لیں گی سارے جہان نون ورڈز، جتنی دنیایں ہمیں پتہ ہیں وہ ساری، ٹھیک ہو گیا؟ الحمدللہ رب العالمین، ابھی 4 لفظ آئے ہیں اور چاروں کے چاروں نہیں تو کم از کم 3
बच्चों आपको 3 तो एटलीस्ट जो हैं आलमीन को छोड़ के, यानी उसमें थोड़ी सी आपको मेहनत करनी पड़ेगी, सोचना पड़ेगा कि अच्छा आलमीन भी कोई लफ्ज़ होता है, तो आपको आ जाएगी समझ। ठीक है, एम आई राइट? रब्बुल आलमीन एक लफ्ज़ नहीं है? हाँ जी, नहीं, रब्बुल आलमीन एक लफ्ज़ नहीं है, रब अलहदा लफ्ज़ है, आलमीन अलहदा लफ्ज़ है। आलमीन तो और भी कहीं कई जगहों पे यूज़ होएगा। ठीक है? ओके। तो इसलिए हो सकता है कि 4 में से 3 लफ्ज़ आपको आ गए समझ में। अरबिक में क्या, उर्दू में भी बोलते हैं ये सब तीनों लफ्ज़। अलहम्द भी बोलते हैं, हम्द भी बोलते हैं, अल्लाह भी बोलते हैं, रब भी बोलते हैं। चलें, आलमीन आपको नहीं आया। ठीक? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमान अर्रहीम, ये भी मेरा ख़्याल है रहमान रहीम भी हम बहुत ही बोलते हैं, और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हर वक़्त हम कहते हैं। तो ये भी बहुत ही इस्तेमाल में आने वाले अल्फ़ाज़ हैं, और रहमान रहीम से समझ में आ जाता है कि ये रहम करने वाली कोई हस्ती है। थोड़ा-सा दिमाग पे ज़ोर डालें तो फिर रहमान रहीम आपको आ जाएगा कि ये कोई रहम के साथ ही इसकी कोई कॉनोटेशन जो रहम की है वही है, ये रहमान भी और रहीम भी। ठीक हो गया? रहमान रहीम, रब्बुल आलमीन अर्रहमान अर्रहीम, मालिक यौमिद्दीन। मालिक भी आपको पता है उर्दू में यूज़ होता है, ये मालिक है, ये नौकर है। यूज़ होता है ना मालिक और नौकर। अब मालिक के ऊपर आप निशान लगा लें, नंबरिंग कर लें कि फ़लाँ मतलब इसका मतलब मास्टर। आप लोग अंग्रेज़ी में लिखना चाहते हैं तो मास्टर, आप लोग लिखना चाहते हैं तो मालिक का मतलब आपको पता है मालिक कौन होता है? जिसके आगे सर्वेंट होते हैं, जिसके आगे ग़ुलाम भी होते हैं। ठीक है? तो मालिक, तो यौमिद्दीन ज़रा-सा मुश्किल लफ्ज़ है। ये इकट्ठा एक लफ्ज़ है यौमिद्दीन। चलें, इसमें यौम तो आपको पता चल गया, यौम तो आप बोलते हैं। दिन, दिन होता है, यौम का मतलब दिन होता है। ये उर्दू में आराम से आता है। अंग्रेज़ी ये बच्चे जो इंग्लिश मीडियम के हैं, इन्हें ज़रा मुश्किल है समझना, बट यौ थोड़ा-सा ये भी दिमाग पे ज़ोर आप लोग भी डालेंगे तो बच्चों आपको भी याद आ जाए, अच्छा यौम, यौम पाकिस्तान तो कहते हैं ना, यौम जमहूरिया पाकिस्तान, अच्छा यौम का मतलब ये है। देखें, मैं आपको बार-बार ये कह रही हूँ कि इफ़ यू थोड़ा-सा अगर आप सोचेंगे बच्चों, तो फिर आपको ये आ जाएगा। यौम जमहूरिया पाकिस्तान तो फिर भी पता ही होगा। पता ही होगा ना यौम जमहूरिया पाकिस्तान। यू नीड अ पेन? टेक दिस। अच्छा, ठीक है जी। यौम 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 जमहूरिया पाकिस्तान ये आप कहेंगे, यौम पाकिस्तान आप कहेंगे, तो आपको यौम का भी मतलब आ जाए, दीन का मतलब नहीं आएगा। इतने अल्फ़ाज़ के अंदर से कम 9 या 8 अल्फ़ाज़ हो गए हैं, उनके अंदर से 2 आपको थोड़े से नहीं समझ में आए, बाकी सारे पता हैं आपको कि उर्दू में भी इनका यही मतलब है। ठीक है? अच्छा जी, मालिकी यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, ये चारों के चारों आपको नहीं आएँगे समझ में, या अगर आप मतलब कि उर्दू आपकी तो ख़ैर बिल्कुल ही कमज़ोर है। आप लोगों को शायद इस्तिआनत का मतलब आता हो, इस्तिआनत, हाँ, मदद करना। लेकिन बहरहाल इन चारों लफ्ज़ों को छोड़ दें, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। ठीक है? इसको आप छोड़ दें, ये नहीं आपको आएगा, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। अब इहदिनस सिरातल जो है, इसमें कुछ पता चलता है? कोई लफ्ज़ आता है आपको कि मुस्तकीम। मुस्तकीम? मुस्तकीम का मतलब आपको देखें, ये हालाँकि ये मुश्किल लफ्ज़ है चाहे, लेकिन मुस्तकीम क्योंकि बहुत दफ़ा सुना हुआ है, इसलिए वो बच्चे कह रहे हैं कि ठीक है जी, मुस्तकीम का मतलब हमें आता है। अब इहदिना का मैं कह रही हूँ, इसमें कुछ आपको थोड़ा-सा ज़ोर डालें दिमाग पे, तो कोई हिदायत की आया? कोई कि हिदायत की तरफ ये कोई बात हो रही है, हिदायत की, इहदिना नहीं आया, नहीं आ रहा तो कोई बात नहीं, इसको भी छोड़ दें। सिरात, पुल सिरात हमेशा हाँ। दादियाँ नानियाँ कहती रहती हैं ना, पुल सिरात से गुज़रना पड़ेगा। तो सिरात वो भी आपको कुछ ना कुछ है। स्ट्रेट। हाँ, नहीं स्ट्रेट नहीं है इसका मतलब रास्ता है, सिरात, रास्ता। ठीक है? तो अब देखें, जब आप हिलाने लगेंगे ना अपने दिमाग को, तो आपको आता जाएगा, बहुत-बहुत कुछ आता जाएगा इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला बरकत डाले आपके दिमागों में और सोचने की ताकत में, तो बहुत आ जाएगा। सिरातुल मुस्तकीम, इहदिना सिरातल मुस्तकीम, मुस्तकीम सिरात का जी? मुस्तकीम का इतना होता है।
मुस्तकीम का मतलब सीधा सीधा रास्ता आप नहीं कहते, इस्तिकामत, पक्का, मजबूती, साबित कदमी, ये है मतलब उसका। लेकिन इस हद तक शायद आपके दिमाग नहीं जा रहे होंगे, साबित कदमी है इसका मतलब। ये मैं साथ साथ जो एक प्रोग्राम कर रही हूँ ना, टर्मिनोलॉजी ऑफ कुरान, टर्मिनोलॉजी ऑफ कुरान के ऊपर भी मैं एक प्रोग्राम कर रही हूँ। अगर साथ साथ उसको आप देखते जाएंगे तो फिर तो अल्लाह की रहमत है, बहुत ही आपको इंशाल्लाह से फ़ायदे मिलेंगे। इहदिना सिरातुल मुस्तकीम सिरातुल लज़ीना अनअमता, अनअमता, इसमें कुछ समझ में आया? इसमें कोई लफ्ज़ आपको दिमाग में आए? बिल्कुल ठीक। इनको भी ज़्यादा दिमाग पे ज़ोर डालने दें। हाँ जी, बोलिए। अनअमता, कोई इनाम की शक्ल नज़र आए? यही आ रहा था ना दिमाग, जोर डाला है तो मेरे बच्चों आ जाता है दिमाग पे। अनअमता, इनाम। अगर आपने ऊपर लिखा होगा अनअमता इनाम, चौथी दफा नहीं, दूसरी दफा आपको याद आ जाएगा ये इनाम की बात है, ये कोई इनाम देने वाली बात हो रही है। ठीक है जी। गैरिल मगदूबे अलैहिम वलद्दालीन, ठीक हो गया। ये जो है ये थोड़ा सा आपको शायद नहीं आएंगे, क्योंकि ये प्योरली यानी इसमें थोड़ा सा मुश्किल है। गज़ब आपको अगर समझ में, मगजूब से आपके दिमाग में गज़ब का लफ्ज़ आ जाए तो पता चल जाएगा गुस्सा है। मगजूब से आया ना दिमाग में, थोड़ा सा डाला है दिमाग पे जोर, तो मगजूब से आपको नजर आया कि यार ये कोई गजब वाली बात हो रही है। गजब, गजब का मतलब गुस्सा, ठीक है। ज़ालिन का आपको नहीं आएगा तो कोई बात नहीं। अब देखिए कि एक पहला पेज है, उसके ऊपर आपको 10 लफ्ज़ मेरे ख्याल में पता चल गए कि जो उर्दू में भी यूज़ होते हैं। कितने लफ्ज़ पता चले? काउंट करें। 9, ठीक है जी। 9 लफ्ज़ पता चल गए आपको कि जो आपको आपके उर्दू में भी यूज़ होते हैं। अब जब आप अल्हम्दुलिल्लाह को पढ़ेंगे तो आपको बहुत सी समझ में आने की बात हो जाएगी, ठीक हो गया। ये तो एक मिसाल मैंने इसलिए दी है बड़ी करके, खोल खोल के, ताकि आपको जब आप ये क्लास में आए हैं तो जब आप जाएं तो आप ये समझें कि शुक्र है हमें, ये तो बड़ी अच्छी बात है, ये तो बड़ी आसान बात है, ये तो हमें करना इतना मुश्किल नहीं लगेगा। यस, यू हैव टू कंज्यूम सम टाइम ऑन इट बच्चों, कुछ वक्त आपको इसके ऊपर खर्च करना पड़ेगा, तब ये आपको आएगा। और जब आ जाएगा तो आप बहुत नाना ग्रैनी को दुआएं देंगे कि ग्रैनी ने आपको कुछ अच्छा समझा दिया हुआ है। अच्छा चलिए, अच्छा अब मैं आपको एक बात ये बताऊं कि उर्दू के अल्फ़ाबेट्स, यस आई नो कि आप लोगों को तो रटे हुए होंगे, जो मेरी एज के हैं उन्हें तो रटे हुए होंगे उर्दू के अल्फ़ाबेट्स। हाँ, कुड़ियों तानू भी नहीं, लड़कियों को भी थोड़े कम, और ये लड़कों को तो बिल्कुल ही भूले हुए होंगे। नो डाउट, कोई बात नहीं, इसमें कोई क़यामत की बात नहीं है कि आपको अल्फ़ाबेट्स यूं बोलने नहीं आते। आपको पहचान है अल्फ़ाबेट्स की? पहचान है ना, बस पहचान होनी चाहिए, बाकी कोई ज़रूरत नहीं। दूसरी बात आपके लिए खुशी की ये होगी, आसानी की ये बात होगी कि इस अरबिक के अल्फ़ाबेट्स में बहुत से हमारे जो उर्दू के अल्फ़ाबेट्स हैं वो नहीं यूज़ होते, ठीक है जी। पे नहीं यूज़ होता, टे नहीं यूज़ होता। अगर आप इसको लिख लेंगे तो आप रोज़ पढ़ेंगे तो आपका 2 कतरे खून के तो बढ़ेंगे कि चलो यार ये थोड़े से कम ही हैं इसके अल्फ़ाबेट्स, ठीक है जी। पे, टे, चे, दाल, अड़े, उसके ऊपर तोय होती है जिसके, ये जिसको यालाबारी कहते हैं, ये याला उर्दू के कायदों में होता था। ये उसके ऊपर 3 रे की तरह की शक्ल होती है और उसके ऊपर 3 नुक्ते होते हैं। ये भी भूल चुके हैं हजरात ठीक है, कोई बात नहीं, खैर है, खैर है। ये के ऊपर रे की तरह की इसकी शक्ल होती है, उसके ऊपर 3 नुक्ते होते हैं। ये भी नहीं है अरबिक में। फिर गाफ नहीं है अरबिक में, काफ होती है, हाँ गाफ नहीं है, गाफ नहीं है अरबिक में। और छोटी ये बड़ी ये हाँ ये तो हो अपने अरबिक में होती है, ठीक हो गया जी। ये क्या है? पे, टे, चे, डाल, अड़े, ये गाफ, ये अल्फाज अरबिक में नहीं, ये अल्फ़ाबेट्स अरबिक में हैं ही नहीं है,
ٹھیک ہے جی، تو کم ہو گئے نا الفابیٹس اس کے، یہ بات ہو. اس میں بات یہ ہے کہ جو عربز ہیں ان کو تو کوئی پرابلم نہیں ہے، ان کو تو پتہ ہے کہ بھئی میں نے کفر کہنا ہے تو میں نے کفر ہی کہنا ہے، میں نے کفر نہیں کہہ دینا، ٹھیک ہے نا. لیکن ہم جو اجمی ہیں یعنی نان عربک اسپیکنگ لوگ ہیں، بہت مخلوق ہے دنیا کے اندر، تو ان کے لیے پھر چھوٹے چھوٹے وہ ڈال دیتے ہیں، ان کو ہم لوگ کہتے ہیں زبر زیر، لیکن ان کا اصل نام ہوتا ہے حرکات. یعنی اس سے کیا بنے گا، کیا اگر ہم زبر اوپر الف لکھا ہے تو اس کے اوپر زبر ڈالیں گے، الف کے اوپر زبر ڈالیں گے تو پھر کیا ہوگا، آ کی آواز آئے گی، ٹھیک ہے. الف کے نیچے زیر ہوگی تو اس کی ای کی آواز نہیں، اے تو نہیں، ای ذرا ہاں جی نیچے کر کے کریں گے. الف کے اوپر پیش ہوگی تو او، اس طرح سے ہوگا، ٹھیک ہے. اسی طرح سے بات آج سب ہو گئے. اور پھر اور جو حرکات لکھ لیں یہ کچھ تھوڑی سی زیادہ ہیں. ایک تو یہ زبر زیر پیش ہے، ٹھیک ہے، ٹھیک. اچھا اس کے آگے ہے جی ایک ہوتی ہے جزم، اسے کہتے ہیں جزم. الف زبر بے اب، الف زبر آگے بے ہے تو الف زبر بے اب بنا، تو اس بے کے اوپر کیا ہے، جزم اسے کہتے ہیں، ٹھیک ہے. ہم یہ کل سے رکھ لیں گے اپنا وائٹ بورڈ، اور اس کے اوپر میں آپ کو لکھ کے بتا دوں گی، پھر اور زیادہ شاید آپ کو آسانی ہو جائے. اچھا جی، ایک ہوتی ہے تشدید، اسے تشدید کہتے ہیں، شد کہتے ہیں اسے تشدید. وہ ہوتی ہے الف زبر بے اب بے زبر با، ابا، ٹھیک ہے. ہاں جی، بے الف، پہلے الف ڈالیں پھر اس کے آگے بے اور اس کے آگے الف ڈالیں. ابا جیسے اردو میں لکھتے ہیں ابا، وہی ایگزیکٹلی. الف کے اوپر زبر، بے کے اوپر جو ایسے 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 تین دندوں والی چیز ہوتی ہے اس کو تشدید کہتے ہیں. تو وہ ہو گئی اب، ٹھیک ہے. ایک اور ہوتی ہے حرکت، وہ ہوتی ہے اس کو تنوین کہتے ہیں. اس میں ایک زبر کی بجائے دو زبریں ڈال دیتے ہیں، ٹھیک ہو گیا. تو وہ ہو جائے گا ابن، نہیں ابن، الف زبر آ بے زبر دو بن، ابن، ٹھیک ہو گیا. اس میں نون کی آواز نکل آئی، ٹھیک ہے. اسی طرح سے بے کے نیچے دو زیریں ہوں تو اس کو ابن کہہ دیں گے، ابن، ہاں جی ابن. الف بے نون آپ لکھ لیں گے تو ابن، آپ ابن کہہ دیں گے، ٹھیک ہے. اسی طرح سے دو پیشیں ہوں گی تو ابن کہہ دیں گے، ابن، ٹھیک ہے. اس کی جو آپ کو میں یعنی کہ ایک اگر بتاؤں مثال دماغ پہ زور ڈالنے والی، تو میری ایک میٹ تھی، میں نے اس کو کہا کہ اس نے کہا جی میں نے بھی آپ سے یہ سیکھنی ہے نا اس طرح سے عربک قرآن مجید ایسے سیکھنا ہے. میں نے کہا بسم اللہ سیکھو. تو میں نے اس کو سکھانا شروع کیا. تو میں نے اس کو کہا کہ کل تم نے نا ورڈ ڈھونڈ کے لے کے آنے ہیں، ہر پیج کے اندر سے ایک پیج لینا ہے قرآن مجید کا، اور اس میں جتنے لفظ تمہیں ملیں کہ جو اردو میں بھی یوز ہوتے ہیں ان کو تم نے لکھ کے لانا ہے، ان کے مطلب لکھ کے لانے ہیں. بہت سے اس نے لفظ لکھے ہوئے تھے کہ جو بہت ہی کامن یوز میں ہوتے ہیں، لیکن ایک لفظ اس نے ایسا لکھا ہوا تھا جس پہ میں بڑی حیران ہوئی. میں نے کہا یہ تمہیں کس نے بتایا، وجہن کا کیا مطلب ہے، آپ کو پتہ ہے کوئی؟ نہیں پتا. آپ کو پتہ ہے کوئی؟ وجہن کا نہیں پتا، مطلب کہ اردو میں یوز تو نہیں ہوتا. تو میں نے کہا یہ تمہیں کس نے اس کا مطلب بتایا؟ اس نے لکھا ہوا تھا وجہن کا مطلب چہرہ، فیس. میں نے کہا یہ تمہیں کس نے بتایا؟ یہ تو پیورلی مطلب کہ عربک کا لفظ ہے، اور یہ تو کوئی. تو آگے سے کہتی ہے لے، ہم پنجابی میں کہتے نہیں فٹے منہ تیری وجہ دا، فٹے منہ تیری وجہ دا، اس کا مطلب ہوتا ہے ہم جو ایسے پنجابی میں یہ بولتے ہیں ایسے. میں اس کے اوپر بڑی حیران ہوئی. میں نے کہا دیکھو اس نے دماغ لگایا ہے. تو اس نے وجہ کا جو کہ مطلب وجہن تو لفظ بالکل ہی نہیں سمجھ میں آ سکتا کہ یہ اردو میں کہیں بولا جاتا ہے، اس نے اپنی اردو پنجابی میں سے نکال لیا، اور وہ بالکل ٹھیک نکالا. مطلب اس کا چہرہ ہی ہوتا ہے وجہ اللہ، اللہ کی توجہ، اللہ کا چہرہ، اللہ ہماری طرف توجہ کرے، ہے نا.
تو وہی ہے مطلب، اس کا چہرہ ہی ہے مطلب لیکن یہ میں آپ کو ویسے ہی اس لیے بتا رہی ہوں کہ دیکھیں جب آپ کوشش کرتے ہیں نا کسی بھی چیز کو سیکھنے کی تو وہ پھر آپ کو آسانی دیتی ہے. آئندہ سیکھتے وقت آپ تھوڑا سا مشکل میں ہے. تو آج ہم نے تھوڑا سا یہ دیکھا کہ کون سے الفابیٹس جو ہیں وہ اس کے اندر اردو کے اندر جو ہوتے ہیں وہ عربک میں مائنس ہو گئے ہیں. پھر ہم نے یہ سیکھا کہ کچھ حرکات جو ہیں ان کو کیسے ہم نے بولنا ہے. اور سب سے امپورٹنٹ بات ہم نے جو سیکھی ہے وہ یہ ہے کہ ہم نے اپنے قرآن کے پہلے پیج کا سورہ فاتحہ کا یہ کیا کہ اس میں کتنے ورڈز ہیں. تقریباً 9 ورڈز ہیں جو آپ اردو میں یوز کرتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ آج ہم نے پہلا دن ہے تو ہم نے پہلے دن یہ کچھ کیا ہے. تو آپ لوگ اگر اس سے تھک گئے ہیں یا یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ کافی ہے تو میں بھی سمجھوں گی کہ یہ کافی ہے فرسٹ ڈے کے لیے. آئی تھنک اٹس انف. پھر ہم آگے کل انشاءاللہ دوسرا کچھ کریں گے. اور اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ گریسپ کر سکتے ہیں، اگلی باتیں سن سکتے ہیں، اگلی باتیں سمجھ سکتے ہیں، ویری گڈ. آپ لوگ ویری گڈ، بہت اچھی بات ہے، بہت اچھی بات ہے. اچھا دیکھیں، اب ہر جو لینگویج ہے نا اس کو سیکھنے کے لیے آپ کو اس کی گرامر سیکھنی پڑتی ہے. ایم آئی رائٹ؟ آپ جرمن سیکھ رہے ہو تو آپ کو گرامر اس کی سیکھنی پڑی ٹو سم ایکسٹینٹ. ناٹ فل پوری گرامر سیکھتے تو آپ تو بہت ہی مت ماری جاتی نا، لیکن آپ کسی حد تک گرامر سیکھ رہے ہیں. ٹھیک ہے، تو گرامر سیکھنی پڑتی ہے. اس کی بیسک بات قرآن حکیم یا عربک کی لینگویج جو ہے اس کی جو بیسک بات ہے وہ یہ ہے کہ اس میں سب سے امپورٹنٹ بات آپ لکھ لیں اس کو. سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ اس میں بھی 2 طرح کے سینٹینسز ہوتے ہیں. ٹھیک، 2 طرح کے سینٹینسز ہوتے ہیں. سینٹینس جب ہم بولتے ہیں تو 2 طرح کے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، ایک سینٹینس شروع ہوتا ہے ناؤن سے. آپ لوگ ناؤن، اسم، اردو میں بھی جو گرامر پڑھتے ہیں اسم فعل حرف ہے نا. پارٹ آف اسپیچ، پارٹس آف اسپیچ بچوں انگلش جو پڑھتے ہو تو پارٹس آف اسپیچ آپ کو بتاتے ہیں نا. اسی طرح سے اردو میں ہم اسم فعل حرف پڑھتے ہیں. اسی طرح سے عربک میں بھی اس ایک سینٹینس، کچھ سینٹینسز ہوتے ہیں جو ناؤن سے شروع ہوتے ہیں، اسم سے شروع ہوتے ہیں، اور کچھ ہیں زیادہ تر جو ہیں وہ فعل سے شروع ہوتے ہیں، ورب سے شروع ہوتے ہیں. ورب سے شروع ہوتے ہیں اکثر. جنرلی بھی یہی ہے. جنرل جو عربک ہے نا اس کو تو آپ بھول جائیں، مطلب جو اسپوکن عربک ہے اس کو مت آپ دماغ میں لائیں. بیکاز میں آپ کو بتاؤں کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے بہت دفعہ کہا ہے نا کہ لقد یسرنا القرآن فہل من مدکر، لقد یسرنا القرآن فہل من مدکر. ہم نے بڑی آسان زبان میں تمہارے اوپر یہ قرآن نازل کیا ہے، تو کوئی سوچنے سمجھنے والا ہے، تھوڑا بہت سوچنے سمجھنے والا ہے. اتنی آسان اس کی زبان ہے کہ آپ مطلب کہ حدیث سے بھی آسان ہے. حدیث کی عربک بھی اس سے ڈیفیکلٹ ہے بیکاز وہ انسانوں کی زبان میں آ جاتی ہے نا بات. یہ اللہ کی زبان ہے اور بہت ہی خوبصورت ہے اور بہت ہی فلوئنٹ ہے اور بہت ہی آسان ہے. اس لیے میں نے کہا ہے کہ میں آپ کو قرآن سمجھنے والی عربک سکھاؤں گی. میں آپ کو نہ اسپوکن عربک سکھا رہی ہوں، مائنڈ اٹ. میں آپ کو اسپوکن عربک نہیں سکھا رہی. وہ اتنی حد تک کی ہے کہ ادھر شرطا آپ گھوم جائیں، حج پہ گئے ہوئے گھوم جائیں تو شرطا نظر آ جائے تو آپ اس کو کہہ دیں اہدنا الصراط المستقیم، اتنی کی آئے گی آپ کو. قرآن کی آپ کو سمجھ آنے لگ جائے گی. میرا مقصد ہی اس کلاس کا یہ ہے کہ قرآن کی زبان ہمیں سمجھ میں آنے لگ جائے اور قرآن ہمیں بغیر ہم مطلب کہ، لیکن یہ کافی دیر کے بعد ہوگا. یہ نہیں ہوگا کہ آج آپ نے ایک پکوڑا تلا ہے اور کل آپ ابھی اس کو بیٹھ کے کھا لیں. نو، اٹ ول ٹیک ٹائل، مطلب اینڈ ٹائم، ٹوائل اینڈ ٹائم بوتھ. زبان سیکھنے کے لیے ٹوائل اینڈ ٹائم جو ہے وہ تو کرنا ہی پڑتا ہے، دینا ہی پڑتا ہے. ٹھیک ہے جی. تو اچھا
अब आप ये देखें कि दो तरह के सेंटेंसेस होते हैं, एक नाउन के साथ होता है और एक वर्ब के साथ होता है। अब जो वो है जो और अक्सर इसके जो हैं सेंटेंसेस वो वर्ब के साथ शुरू होते हैं, ठीक है। अच्छा जी, पार्ट ऑफ स्पीच इसके भी तीन ही हैं। नाउन, नाउन के अंदर इसके प्रोनाउंस भी हैं, एडजेक्टिव्स भी हैं, एडवर्ब्स भी हैं, और इंटरजेक्शंस जो होती हैं वो भी, ये सब कुछ इसके अंदर है, ठीक है। जो इसम है, नाउन जो है उसके अंदर ये सब कुछ है। जो फेल है, जो वर्ब है, उसका एक रूट वर्ड होता है वर्ब, एक रूट वर्ड होता है, मैं अभी आपको मिसाल दूंगी आपको समझ आ जाएगी। एक रूट वर्ड होता है, उसके ऊपर से फिर बहुत से अल्फाज बनते जाते हैं, ठीक है जी। एक रूट वर्ड होता है, उसके ऊपर से अल्फाज बनते जाते हैं। मैं आपको मिसाल देती हूँ। मिसाल उसकी है अबदा। अबदा, अबदा का क्या मतलब समझ में आता है, दिमाग में क्या आता है? इबादत, आसान बात है। अच्छा जी, अबदा, अब अबदा एक ये रूट वर्ड है, इससे हमने, आपने क्या कहा? इबादत, इबादत इसका नाउन बन गई, ठीक हो गया। इसी तरह से नाबुदो, तो हम इबादत करते हैं, आबुदो मैं इबादत करता हूँ। अबदा का ये तीन ऐन, बे, बा और दाल, मैं बे कह दूँ क्योंकि आप लोगों को बा शा मुश्किल ना लगे, बट ये है कि उसमें बा कहते हैं अरबिक में उसको। ऐन, बा और दाल, ये तीनों लफ्ज़ जो हैं ये जिसमें होंगे आपको समझ में आ जाएगा कि ये इबादत से मुतल्लिका कोई बात है, ठीक है। इस तरह से रूट वर्ड से फिर आगे सारे वो चलते हैं, ठीक है जी। इसमें से फिर सारे लफ्ज़ बनते जाते हैं, बनते जाते हैं, वो फिर आपकी वोकैबुलरी के ऊपर होता है। और जब आपको थोड़ी बहुत ग्रामर आ जाएगी तो फिर आपको समझ आने लगेगी कि इसका क्या मतलब है, ठीक है जी। आपने आबदा बताया था और अबदा, एक और अबदा के, अबदा से इबादत बन गया नाउन, उससे बन गया आबुदो मैं इबादत करता हूँ, नाबुदो हम सब इबादत करते हैं। आबिदून, आबिदून क्या हो गया? इबादत करने वाले। आबिदात क्या हो गया? इबादत करने वालियाँ, औरतें। आबिदात, हाँ जी, आबिदा। ये जब आप आएंगे ना उसके ऊपर मैस्कुलिन फेमिनिन के ऊपर, तब आपको ये बात समझ में आ जाएगी। लेकिन फ़िलहाल के लिए जैसे आबिदून बन गया और आबिदात बन गई, तो ये इस तरह से लफ्ज़ बनते जाते हैं, ठीक है। ये सारे वर्ब हैं। हाँ जी, ये वर्ब है, इनमें से नहीं, मैंने आपको बताया ना कि आबिदून जो है नाउन है। आदमी, इबादत करने वाले कौन है? आदमी, नाउन बन गया। आबिद एक आदमी, जो इबादत करने वाला एक आदमी, वो आबिद हो गया। आबिदून हो गए, जो बहुत सारे आदमी हैं इबादत करने वाले। तो ये नाउन बन गया ना। उस एक रूट वर्ड जो कि वर्ब है अबादा, उससे ये सारे आगे नाउन भी बनेंगे, एडवर्ब भी बनेंगे, सब कुछ उसी से बनेगा, ठीक है। बैटरी इज रनिंग लो, इसको करते हैं।